बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तजिया जानने के लिए खुश आमदीद। आपने ये मिसाल सुन रखी होगी कि जब कभी भी वाक़तन किसी मुल्क की मौत वाक़या होने होती है या किसी कौम का लफ्ज़ इस्तेमाल कर लेते हैं, किसी कौम की मौत वाक़या होनी होती है तो वो अपनी तहज़ीबी जो दायराकार होता है, जो उसका मरकज़ होता है, उससे बाहर निकल जाती है। और दुनिया में हर वो कौम तबाह हुई है, हर उस कौम का बेड़ा गर्क हुआ है जिस कौम ने अपनी तहज़ीब को छोड़ के किसी गैर मुल्की तहज़ीब को अपनाया और फिर उस तहज़ीब के अंदर इतना रंग गए कि उनका अपना चेहरा पहचानना भी मुश्किल हो गया। वो कौमें दुनिया के अंदर ना सिर्फ तबाह हुई हैं बल्कि आज उन कौमों का नाम लेने वाला भी कोई नहीं है। फिर जब हम बात करते हैं, ये तो मैंने आपको बात बताई है सिर्फ एक कौम की, हम जब बात करते हैं मुसलमानों की तो मुसलमानों के पास एक अपना जामे ऐसा जिंदगी गुजारने का कानून दस्तूर मौजूद है जिसे बराह रास्त खुद अल्लाह ने भेजा। आप ये सोचें कि जब कोई कौम अपनी दुनिया में बनाई हुई किसी तकसीम और किसी ज़रूरत के तहत किसी चीज़ को अपनाती है, ये ख़त्म करती है और किसी गैर मुल्की तहज़ीब को अपने ऊपर ओढ़ लेती है तो इतना नुकसान उठाती है। तो जब अल्लाह की भेजी हुई जो तहज़ीब है, अल्लाह का जो भेजा हुआ कानून है, उसे जब मुसलमान अपने से दूर करते होंगे तो वो किस कदर नुकसान उठाते होंगे और किस कदर ज़िल्लत उनका मुकद्दर बन जाती होगी। आज जो पूरी दुनिया के अंदर आपको तमाम मुस्लिम मुल्क जलील और रुसवा होते नजर आ रहे हैं, वो सिर्फ इसीलिए हैं कि हम लोगों ने अपने इंसानों के बनाए हुए उसूलों को अल्लाह के उसूलों के ऊपर तरजीह देना शुरू कर दी। हमने ज़ाती मफादात और ज़ाती मसाइल और अपने जो हुक्म है उनको अल्लाह ताला के मसाइल के ऊपर, अल्लाह ताला के कहे फरमान के ऊपर तरजीह देना शुरू कर दी। अरबों का मुकद्दर जो है वो ज़िल्लत और रुसवाई के सफ़र की तरफ बड़ी तेज़ी से गामज़न है और इतनी तेज़ी से गामज़न है कि अब तो उन्होंने अपने घर की रखवाली के लिए जो कुत्ते रखना शुरू कर दिए हैं वो भी फरंगी शुरू कर दी। ये मैं बात बिना किसी दलील के नहीं कर रहा, या मैं ये बात जो है वो जज्बाती तौर पे नहीं कर रहा। बात का ताल्लुक जो है वो आज की एक बहुत बड़ी तैनात के साथ है। एक ऐसी तैनाती, एक ऐसी सरकारी पोस्ट जिसके ऊपर एक अफसर को तैनात किया गया है और उस अफसर का ताल्लुक इसराइल से है और उस अफसर को जिस मुल्क ने अपनी हिफाजत के लिए तैनात किया है उसका ताल्लुक अरब ममालिक से, बहरीन से है। आप सोच रहे होंगे कि इस वक्त ऐसी कौन सी मजबूरी आई कि बहरीन को खुद अपने मुल्क के अंदर बहरी जहाज़ों की हिफाजत के लिए एक इसराइली फौजी की मदद लेनी पड़ गई और उसकी सर्विसेज लेनी पड़ गई। ये मामला इतना सादा और इतना आसान नहीं है जितना आप इस खबर को सुनने के बाद शायद समझें। ये मामला इस वक्त इतना गंभीर है कि पूरी दुनिया के ऊपर जो मुसलमानों की रुसवाई का दौर है, ये जो पीरियड इस वक्त चल रहा है जिसे हम पीरियड ऑफ कंफ्यूजन कहते हैं, इस पीरियड के अंदर मुसलमान मुल्क जो हैं वो इतने अपने आप अपने पाँव के ऊपर इतने डगमगा गए हैं कि हम लोगों को यही समझ नहीं आ रही कि हमने हिफाजत किसके पास देनी है और हमने जंग किसके साथ करनी है। मुसलमान को काटने पे मजबूर हुआ है और हिफाजत का जिम्मा जो है वो उन्होंने कफ्फार के हाथों दे दिया। बिल्कुल इसी तरीके से 34 ममालिक का एक इत्तेहादी बहरी सफर है जिसे बहरीन का जो समुंदर है वो टच होता है। उसमें अरब ममालिक भी आते हैं, खलीज ममालिक भी आते हैं, एशियाई ममालिक भी आते हैं और कुछ यूरोप के ममालिक भी लगते हैं। उस समुंदर के अंदर जो हुक्मरानी है वो अमेरिका ने जबरन अपने पास रखी हुई है। अब उस हुक्मरानी के अंदर उस्तों ने ये अमेरिका ने जो है वो एक साजिश की और मैंने कहा जी यहाँ पे चूंकि अरब स्टेट है और सारे ममालिक यहाँ पे जो है वो जुड़ते हैं तो हम ये गवारा नहीं कर सकते यहाँ पर कोई बेईमानी हो, इसलिए यहाँ पर अफसर हम अपना तैनात करेंगे। और अफसर अपना तैनात कौन सा हुआ? इसराइल का। आप समझते हैं कि ये इतनी सादा बात है, ये इतनी सादा गेम है कि जो बाज़ाहिर यूं लगता है कि एक अफसर की सिर्फ तैनाती ही तो है, लेकिन आप इस चीज को इस तरफ सोचें कि क्या 34 ममालिक के अंदर जितने मुस्लिम मुल्क थे, किसी मुल्क के पास एक ऐसा अफसर भी नहीं जिसके ऊपर अमेरिका को भरोसा हो कि ये काबिल एतमाद आदमी है, इसको हम यहाँ पर इस बेड़े के ऊपर लगा के हिफाजत कर सकते हैं।
اسرائیل کے فوجی افسر کو اس بیڑے کے اوپر حفاظتی طور پر لگایا گیا جو وہاں پر سارے سیکشنز کنٹرول کرے گا اور دیکھے گا کہ یہاں پر جو ہے وہ معاملات سارے ٹھیک ہو رہے ہیں. اور یہ پہلی مرتبہ کسی عرب ملک کے اندر اسرائیلی افسر کی تعیناتی ہے آفیشیلی گورنمنٹ پوسٹ کے اوپر. اب خطے کے اندر جو صورتحال اس وقت بدل رہی ہے اس کے اوپر یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ خود جو ہے وہ آپ بیل مجھے مارنے والا حساب عرب ممالک نے اس وقت کر لیا ہے. اور ان ممالک کے حوالے سے سرکار پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث مجھے یاد آتی ہے کہ ایک دور ایسا آئے گا جہاں پر لوگوں کا مقصد صرف پیٹ ہوگا اور عورت ہوگی. آج عربوں کو ان دو کاموں کے علاوہ کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے تیسری چیز جو ان کا مقصد ہو. وہ یا تو صرف پیسہ کمانا چاہتے ہیں یا دنیا جہان کی عیاشی جو ہے وہ اپنے ممالک کے اندر اون کرنا چاہتے ہیں, اس کو جو ہے وہ پورے ملک کے اندر لاگو کرنا چاہتے ہیں. کسی بھی بڑے عرب ملک کی آپ حالت دیکھ لیں, آپ کو کسی بھی جگہ پر کوئی چیز ایسی نہیں لگے گی کہ یہ عرب وہی ہیں جنہوں نے جہاں سے دین کی اساس شروع ہوئی اور جہاں پر فضا آج بھی جو ہے وہ اتنی پرنور ہوتی ہے, ان فضاؤں کے اندر انہوں نے کیا رنگ گھولتی. یعنی سلمان جو محمد بن سلمان ہے وہ اپنے ہاتھوں سے بالی ووڈ کے بڑے بڑے سپر سٹارز کو جن لوگوں نے پچھلے 20 سے 25 سالوں میں صرف اور صرف فحاشی پھیلانے کا کام کیا, ان کو اپنے ہاتھوں سے اسناد دی جا رہی, سرٹیفکیٹس دیے جا رہے. اس سے بڑھ کر آپ کو ان عربوں کی بدبختی اور کیا مل سکتی ہے. ہم انڈیا سے تو بین ہیں ہی ہیں, مجھے لگتا ہے من قریب جو ہے وہ عرب ممالک سے بھی بین ہو جائیں گے کیونکہ ہم ہمیشہ سچ بولتے ہیں. اب اس اسرائیلی افسر کی تعیناتی کے بعد اس پورے خطے کے اندر جو پہلے فضائی کنٹرول اسرائیل کے پاس تھا اب وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ بحری کنٹرول اسرائیل کے پاس جا رہا ہے. اب اس کے بعد زمینی کنٹرول بھی اسرائیل کے پاس جائے گا اور آہستہ آہستہ وہ تمام باتیں سچ ہو جائیں گی جو ہم کرتے ہیں اور ہمیں لوگ ایک دیوانے کا خواب کہتے ہیں, پاگل کہتے ہیں کہ یہ ون ورلڈ آرڈر کچھ بھی نہیں ہے. اسرائیل دنیا کے اوپر حکمرانی کرنے کا کوئی خواب نہیں دیکھ رہا. ابراہیم جو ایکڈز ہیں, ریکارڈز ہیں, ان کے مطابق جو تمام عرب ممالک اور بالخصوص مسلمان ممالک کے اوپر اسرائیل حکمرانی کا جو خواب دیکھتا ہے وہ ایسی جھوٹی ایک بات ہے. یہ تمام تر باتیں اسی طریقے سے سچ ہوں گی جس طریقے سے ہر سچ بولنے والے کی باتیں اگلے 20-30 سالوں کے بعد واضح ہوتے ہیں. جس طریقے سے آج ہم آپ سب لوگوں کو بے نقاب کر رہے ہیں, جس طریقے سے میں بالخصوص اسلاموفوبیا کے اوپر بات کر رہا ہوں, میرے نزدیک جو اس وقت دنیا کے اندر تمام رنجشیں ہیں ان کا تعلق صرف اسی بات سے کہ حکمرانی اور بالادستی قائم کی جا رہی ہے مسلمانوں کے اوپر اور اسلام کو ختم کرنے کے لیے پوری دنیا کے اوپر سازشیں کی جا رہی ہیں. ان تمام چیزوں کے اوپر, ان تمام معاملات کے اوپر جس طریقے سے عربوں کی اور بالخصوص مسلم ملک اور OIC کی خاموشی ہے, یہ اللہ تعالیٰ کے ایک ایسا عذاب نازل لے کر آئے گی کہ ہم سب لوگ اس کے اندر پھر بڑے بھرپور طریقے سے اس عذاب کی زد میں آئیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس تعیناتی کے بعد اگلا کون سا ایسا پیٹ ہوتا ہے جسے عرب کاٹ کے پلیٹ میں رکھ کے اسرائیل کو پیش کرتے ہیں. ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں, کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے ہماری اس جد و جہد کے ایک ساتھ گرو کرنے کا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو جنہوں نے یہ علم اگلے دیر میں جا کے اور اگلے سالوں میں جا کے اٹھانا ہے کہ دنیا کے اوپر اسلام کا دوبارہ غلبہ حاصل کر سکے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.